बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अज़ीज़ तलबा, दस्तक के मशक़ी सवालात आप लोगों ने नोट कर लिए होंगे। इसके अलावा इस मशक़ के अंदर जो मज़ीद सवालात आपके दिए हुए हैं उन पे एक नज़र डाल लें और उसके बाद हम अपने अगले लेसन की तरफ जो है वो चलते हैं। इसमें जो सवाल नंबर 5 है कि दिए गए अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। तो ये जो अल्फाज दिए गए हैं ये सामने मैंने बोर्ड के ऊपर लिख दिए। जुमला बनाने का जो मकसद है ताकि आप किसी भी लफ्ज़ को मुनासिब और दुरुस्त अंदाज के अंदर किसी तहरीर का, किसी जुमले का हिस्सा बना सकें। तो ये बुनियादी तौर पर एक मशक होती है कि जिसका मकसद ये है कि आप छोटी छोटी तहरीर लिखना सीख जाएं। लिहाजा ये जुमले आप लोगों ने ख़ुद बनाने हैं, अपने जहन के मुताबिक बनाने, और जुमले के अंदर ये ख्याल रहना चाहिए कि जुमला मायारी होना चाहिए। गैर मायारी जुमला आपको पूरे नंबर नहीं दे सकता। तो अगर आपने पूरे नंबर लेने तो इसके लिए आपको मेयारी जुमला जो है वो बनाना पड़ेगा। बहरहाल मैं कुछ मिसालें आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन हर लड़का अपने तौर पर इन अल्फाज को अपने जुमलों के अंदर इस्तेमाल करेगा, कोशिश करेगा कि वो खुद से कोई जुमला जो है वो बना सके। फ़र्ज़ शनास यानी अपने फ़र्ज़ को पहचानने वाला, अपने फ़र्ज़ को पूरा करने वाला। तो ऐसे शख्स के लिए जो अपना फ़र्ज़ पूरा करता है, जिसे अपने फ़र्ज़ की अहमियत का एहसास है, उसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि फ़लाँ शख्स जो है वो बड़ा फ़र्ज़ शनास है। तो आपने इसको अपने जुमले के अंदर इस्तेमाल करना है। नक्काहत, नक्काहत कहते हैं कमज़ोरी को, कि मुसलसल बीमार रहने की वजह से उस पर नक्काहत तारी हो चुकी थी। इसी तरह दस्तक है कि दस्तक यानी दरवाज़ा खटखटाना, ये है, इसको हम दस्तक कहते हैं। तो इसका जुमला जो है ये आप लोगों ने बनाना है कि दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई, न जाने रात के इस पहर कौन आया होगा। ताहम, अगरचे, ताहम मिलते जुलते अल्फाज हैं, वजाहत के लिए इस्तेमाल करते हैं कि मैं इस बारे में मुकम्मल मालूमात नहीं रखता, ताहम मैं इस मामले पर गौर करके आपको बताऊंगा। चूंकि, चूंकि भी हर्फ वजाहत है और चूंकि उस हमेशा फ़िक्रे के शुरू के अंदर इस्तेमाल होता है, ये कभी भी फ़िक्रे के दरमियान में नहीं आता। तो चूंकि हमेशा किसी चीज़ की अगर आपने वजाहत करनी है तो वहाँ पे ये लफ्ज़ इस्तेमाल होगा चूंकि। चूंकि मैं बीमार था इसलिए स्कूल हाजिर ना हो सका। अलबत्ता, ये काम अगरचे मुश्किल है, अलबत्ता अगर मेहनत की जाए तो पाया तकमील तक पहुंच सकता है। तो ये आपने जुमले बनाने हैं इसके। तो इसी तरह जुनबिश रह गया। जुनबिश का मतलब होता है हरकत, कि उसने मेरी बात सुनकर लापरवाही से अपने सर को जुनबिश दी। या गालिब का एक शेर है कि
गो हाथ को जुनबिश नहीं, आंखों में तो दम है, रहने दो अभी सावरो मीना मेरे आगे। तो ये उसके बाद आपका जो सवाल नंबर 6 है, ज़ू मानी अल्फाज। ज़ू मानी अल्फाज से क्या मुराद है? कोई से 5 ज़ू मानी अल्फाज और उनके मानी लिखें। तो ज़ू मानी अल्फाज वो होते हैं जिन अल्फाज के 2 मतलब निकलते हैं। लफ्ज़ एक जैसा होगा, दोनों अल्फाज एक जैसे होंगे, यानी उनकी इमला एक होगी, और इसी तरीके से उनका जो तलफ़ुज़ है वो भी एक ही होगा, लेकिन दोनों के दरमियान जो मानी होंगे उनमें फ़र्क होगा। जैसे एक लफ्ज़ शाम है, तो शाम एक मुल्क का नाम भी है, और शाम जो है ये दिन के औकात के अंदर जो हम शाम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो 5 अल्फाज आपने ऐसे लिखने कि जो ज़ू मानी अल्फाज हैं। तो ज़ू मानी अल्फाज वो अल्फाज जिनकी इमला और तलफ़ुज़ एक जैसा हो, लेकिन उनके मानी अलग अलग हों। वो अल्फाज जिनकी इमला और तलफ़ुज़ एक जैसा हो, लेकिन उनके मानी अलग अलग हों। तो 5 अल्फाज आपने लिखने कि जिसके अंदर मुख्तलिफ, एक हो गया कल। एक कल का मतलब होता है पुर्जा, मशीन का जो पुर्जा होता है, और एक कल का मतलब है ज़माना, मुस्तकबिल, माजी। आने वाला कल, गुजरा कल, ठीक है, दोनों मतलब। तो एक तो ये हो गया। दूसरा हो गया शाम। एक शाम मुल्क है, मुल्क शाम, और दूसरा शाम जो है वो शाम का वक्त। तीसरा आ गया इसके अंदर दिया। इसका एक मतलब हो गया चिराग, एक दिया हो गया देना, अता करना। अच्छा, चौथा जो मतलब आ गया इसके अंदर कान। एक कान जो है इंसानी अज़्म है, सुनने वाला, और दूसरा कान जो है जैसे ये सूंग वगैरह होती है, नमक की, कोयला की कान, उसके लिए उससे इस्तेमाल होता है कान। अच्छा,
नंबर 5 आ गया हार। ठीक है, एक हार शिकस्त और एक हार जो जेवर होता है गले के अंदर पहनने वाला। तो ये 5, इसके अलावा भी मुख्तलिफ किस्म के अल्फाज जो हैं हो सकते हैं। इसी तरह बार एक लफ्ज़ है, एक बार मर्तबा, और एक बार जो है वो बोझ को कहते हैं। तो ये ज़ू मानी अल्फाज हैं कि अब इनकी इमला एक जैसी है, तलफ़ुज़ भी एक जैसा है, लेकिन इनके मानी के अंदर जो है फ़र्क है। कल, पुरज़ा और एक कल, आने वाला कल या गुज़िश्ता कल, जिसका ताल्लुक़ ज़माने से है, इंसान के मुस्तकबिल से। अगर आने वाला है मुस्तकबिल है, अगर गुज़रा हुआ है तो वो माज़ी से। शाम एक मुल्क के शाम है, और एक शाम जो है ये शाम का वक्त। ठीक है, एक दिया चिराग को कहते हैं, एक दिया कोई चीज़ देना किसी को। ठीक है, उसने मुझे एक तोहफा दिया। इसी तरह कान जिससे आप सुनते हैं, इंसानी उज़्व, और एक कान वो होती है कि जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म की मदनियात पाई जाती हैं। जैसे कोयले की कान है, इसी तरीके से नमक की कान है, सोने की कान है, ये इसको कान कहते हैं, सुरुंग जो होती है ज़ेर ज़मीन। अच्छा, हार एक शिकस्त के मानों में सवाल होता है, और एक हार जो है वो गले के अंदर पहनने वाला, जिसको हम ज़ेवर कहते हैं। तो ये हो गया जी ज़ू मानी अल्फाज। मुज़क्कर और मुअन्नस सवाल नंबर बल्कि उससे पहले सवाल नंबर 7 है, जुमले दुरुस्त करें। वो आब ज़मज़म का पानी लाया है। तो आप भी पानी को कहते हैं, तो इस जुमले के अंदर 2 मरतबा पानी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हो सकता। तो वो आप लिखेंगे वो ज़मज़म का पानी लाया है, या वो आब ज़मज़म लाया है। पाकिस्तान दिन ब दिन तरक्की कर रहा है। ये रोज़मर्रा की गलती है। पाकिस्तान दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, तो यहाँ पे दिन ब दिन का लफ्ज़ नहीं आएगा, बल्कि यहाँ पे रोज़ बरोज़ का लफ्ज़ आएगा। रोज़ बरोज़ पाकिस्तान रोज़ बरोज़ तरक्की कर रहा है। और ये तो खैर वैसे भी झूठ ही है कि पाकिस्तान जो है वो दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, लेकिन चले बहरहाल ग्रामेटिकली हमने इस जुमले को देखना है। तो दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, तो अहले ज़ुबान अपनी गुफ्तगू के अंदर, अपनी तहरीर के अंदर, अपनी तकरीर के अंदर जो अल्फाज जिस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, हमने उनको उसी तरीके से इस्तेमाल करना होता है। तो अब अहले ज़ुबान के यहाँ ये दिन ब दिन का लफ्ज़ जो है ये गलत है, बल्कि इसकी जगह वो रोज़ बरोज़ के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। अगरचे दिन और रोज़ के अंदर कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन हमने अहले ज़ुबान की मुवाफ़क़त करनी है। लिहाजा यहाँ पे दिन ब दिन की बजाय रोज़ बरोज़ तरक्की कर रहा है। मैंने लाहौर जाना है, तो यहाँ पर भी जो रोज़मर्रा की गलती है ने। अच्छा, अब यहाँ पे कौन सी गलती? यहाँ पे है कि मस्दर के साथ ने का इस्तेमाल। ये रोज़मर्रा की जो गलती है कि मस्दर के साथ ने का इस्तेमाल, ये गलत है। जहां पे कोई लफ्ज़ मस्दर आएगा, और मस्दर की पहचान क्या है कि उनके आखिर के अंदर नून अलिफ ना आता है। ठीक है, तो मस्दर ऐसे अल्फाज हैं जिनके आखिर के अंदर नून अलिफ ना आता है, ये उनकी पहचान है। तो जैसे आना, जाना, खाना, पीना, सोना, जागना, भागना, रोना, हंसना, खेलना, पढ़ना, लिखना, उठना, बैठना, ये जितने भी अल्फाज हैं ये सारे के सारे क्या हैं? मसादर। तो जहां पे किसी जुमले के अंदर मस्दर आ जाए तो उसके साथ ने नहीं लगाते, लफ्ज़ ने उसके साथ नहीं आना चाहिए। मसलन यहाँ पे जो अब ये जुमला दिया गया कि मैंने लाहौर जाना है, तो जाना क्या है? मस्दर है। लिहाजा मस्दर के साथ ने नहीं आएगा,
اس لیے یہ جملہ غلط ہوگا. تو میں نے لاہور جانا ہے، کیا ہوگا؟ نے کو آپ نے ہٹانا ہے، مجھے لاہور جانا ہے. یہ جملہ اس طریقے سے ٹھیک ہے. تو یہ روزمرہ کی غلطی ہے کہ مصدر کے ساتھ لوگ نے لگا دیتے ہیں. میں نے کھانا کھانا ہے، میں نے کھیلنا ہے، میں نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، میں نے سونا ہے. یہ سارے جملے جو ہیں یہ غلط ہیں. تو مصدر کے ساتھ نے نہیں آئے گا. مجھے پڑھنا ہے، مجھے سونا ہے، مجھے کھیلنا ہے، مجھے کھانا کھانا ہے، ٹھیک ہے، اور مجھے فلاں جگہ پہ جانا ہے. جیسے یہاں پہ لاہور لکھا ہوا ہے تو مجھے لاہور جانا ہے. اچھا، دال ہے کہ ہمارا قومی زبان اردو ہے. تو پٹھانوں کی قومی زبان وہ ہمارا کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ لوگ نہیں کہہ سکتے. ہمارا قومی زبان اردو نہیں ہے بلکہ ہماری قومی زبان اردو ہے. اللہ بخشے مرحوم اردو، جو صرف جملوں کی حد تک یا صرف کتابوں کی حد تک ہے، کہ جس کو ہم پڑھتے آئے ہیں کہ ہماری قومی زبان اردو ہے. نہ تو ہماری سرکاری زبان کے اندر استعمال ہوتی ہے اور نہ کسی اور جگہ پہ اردو کی کوئی وہ چیز دکھائی دیتی ہے. یعنی ہو. اچھا، اگلا جملہ ہے کہ خوشحال خان خٹک پشتو زبان کی شاعر تھا. خوشحال خان خٹک پشتو زبان کا شاعر تھا. تو کی جگہ کا آئے گا. اچھا، 8واں سوال ہے کہ جو الفاظ دیے ہوئے ہیں ان میں سے آپ نے مذکر اور مؤنث الفاظ الگ کر کے لکھنے ہیں. یعنی جو الفاظ مذکر استعمال ہوتے ہیں اور جو الفاظ مؤنث استعمال ہوتے ہیں وہ آپ نے الگ کرنے. کمبل جو ہے یہ مذکر ہے، مطالعہ مذکر ہے، پردہ مذکر ہے لیکن مؤنث کے لیے. دستک مذکر ہے، جنبش مؤنث ہے. رسالہ مذکر ہے، شکایت مؤنث ہے. بیگ مذکر ہے، ناغہ مذکر ہے، بارش مؤنث ہے. تو یہ آپ کی مشق مکمل ہوئی. جو اس کے علاوہ سوال تھے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے. اچھا، اس میں اب ایک سوال اس کا بنے گا کہ ڈرامہ دستک کا مرکزی خیال لکھیں. ایک تو آپ کی کتاب میں یہ کوسچن دیا ہوا ہے کہ اس ڈرامے سے وہ جملہ تلاش کریں جس میں اس کا مرکزی خیال پوشیدہ ہے. تو ایک سوال اس طریقے سے بھی آ سکتا ہے کہ ڈرامہ دستک کا مرکزی خیال لکھیں. تو مرکزی خیال اس کا یہ ہوگا کہ جو چیز دستک کے اندر بنیادی طور پر بتائی گئی ہے یہ انسان کے ضمیر کی دستک ہے. کہ وہ انسان جس کا ضمیر زندہ ہو، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس سے کوئی ایسی غلطی سرزد ہو جاتی ہے، کوئی ایسی کوتاہی سرزد ہو جاتی ہے کہ جو وہ سمجھتا ہے کہ اس سے سرزد نہیں ہونی چاہیے. تو جب انسان اپنی زندگی کے اندر کوئی ایسا کام کر لے کہ جو انسانیت کے خلاف ہو، اس کے مزاج کے خلاف ہو، ٹھیک ہے، یا جس کے اندر کسی دوسرے انسان کا کوئی نقصان، تو اس کے نتیجے کے اندر اگر اس کا ضمیر زندہ ہے تو پھر اسے زندگی کے کسی موڑ کے اوپر یہ احساس ضرور ہوتا ہے کہ میں نے فلاں موقع پر فلاں شخص کے ساتھ زیادتی کی تھی، یا مجھ سے فلاں موقع کے اوپر یہ بھول ہوئی تھی. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کے اندر جو ایک قوت ہوتی ہے جس کو ہم ضمیر کہتے ہیں، یہ انسان کو اپنی اس غلطی کے اوپر بار بار آگاہ کرتا ہے، اسے چونکاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اسے متوجہ کرتا ہے.
اور انسان جو ہے وہ اس خلش کو محسوس کرتا ہے جو انسان کے ضمیر کی ملامت کی صورت میں اس کو بار بار اس کے دل کے اندر موجود ہوتی ہے۔ تو یہ اس کا مرکزی خیال ہے کہ انسان کا ضمیر بعض اوقات اس کی کسی ایسی حرکت پر جس کے نتیجے میں کسی دوسرے انسان کا کوئی نقصان ہوا ہو، یہ اسے ملامت کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ دل کی جو یہ خلش ہوتی ہے یہ انسان کو بے قرار رکھتی ہے۔ اس لیے انسان کو اپنی زندگی کے اندر کوئی کام ایسا نہیں کرنا چاہیے جو بعد میں اس کے لیے پچھتاوے کا باعث بن جائے۔ لیکن اگر وہ کوئی غلط کام کر لے تو اس کا ضمیر جو ہے وہ بیدار ہو جاتا ہے، بشرط یہ کہ وہ ضمیر مردہ نہ ہو۔ بہت سے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے کہ وہ غلط کاموں کے اوپر کھڑے رہتے ہیں، مسلسل ایک غلط کام کے بعد دوسرا غلط کام کرتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کا یہ سلسلہ جو ہے یہ ختم نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پہلی مرتبہ جب انسان کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کا ضمیر اسے جھنجھوڑتا ہے کہ یہ تم نے غلط کیا۔ اگر تو وہ اس ضمیر کی آواز کو سن لے تو پھر تو اس کا ضمیر جو ہے وہ زندہ رہتا ہے، لیکن اگر وہ اپنے اس ضمیر کی یا اپنے اس دل کی آواز کو نہیں سنتا، اس کو اگنور کر دیتا ہے اور اس کے بعد پھر ویسی ہی حرکت کرتا ہے اور دوبارہ پھر اس کا ضمیر اس کو جھنجھوڑے گا، لیکن وہ ایک مرتبہ پھر اس کو اگنور کر دے گا۔ لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب کوئی غلط کام کے اوپر اس کے دل سے بھی کوئی آواز نہیں آئے گی تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ اس کا ضمیر جو ہے وہ سو چکا ہے یا مردہ ہو چکا ہے، اب اس کے اندر زندگی کے کوئی آثار باقی نہیں رہے۔ تو ہر انسان کو پہلی مرتبہ ضرور اس کا ضمیر جو ہے وہ جھنجھوڑتا ہے کہ دیکھو یہ تم نے غلط کیا، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو اگر تو وہ ضمیر کی آواز سن کر اپنی اصلاح کر لے تو ایسے انسان کو ہم باضمیر انسان کہتے ہیں، ایسے انسان کو ہم زندہ ضمیر رکھنے والا انسان کہتے ہیں۔ لیکن اگر وہ ضمیر کی اس آواز کو نظر انداز کر دے تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ اس کی غلطی پر اس کو ٹوکنے والے جو اس کے اندر کی جو قوت ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ پھر مردہ ہو جاتا ہے۔ یہ وہی بات ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا، فرمایا کہ جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل کے اوپر ایک سیاہ رنگ کا نقطہ پڑ جاتا ہے، اور اگر وہ گناہوں پہ گناہ کرتا چلا جائے، ایک گناہ کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ نقطہ جو دل کے اوپر لگا ہوتا ہے وہ پھیلنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس کا پورا دل جو ہے وہ سیاہ ہو جاتا ہے، اور جب یہ دل پورے کا پورا سیاہ ہو جائے تو پھر قرآن جیسے کہتا ہے کہ ہم نے ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی۔ اب کوئی بات یعنی ان کے اندر خیر کی، بھلائی کی، نیکی کی، راہ راست کی وہ ان کے دل کے اندر داخل نہیں ہو سکتی۔ اس کو اللہ کہتا ہے کہ ہم نے ان کے دلوں کے اوپر ٹھپا لگا، ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی۔ تو یہ دستک جو ہے یہ بنیادی طور پر اسی سوچ کو اور اسی خیال کو جو ہے وہ لے کر چلتا ہے کہ انسان کو اپنے ضمیر کی آواز سننی چاہیے، اور جس انسان کی ضمیر زندہ ہے تو اس کے لیے پھر یہ راستہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی غلطیوں کے اوپر ندامت کا اظہار بھی کر سکتا ہے، اس کو پچھتاوے کا احساس بھی ہوتا ہے، اور پھر وہ آئندہ کے لیے جو ہے وہ اپنی اس حرکت کو نہیں دہراتا۔ تو بس یہ چیپٹر جو ہے یہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ انشاءاللہ اگلے چیپٹر کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے